किया सब के अंदर शिफा। जैसे कि मक्के के अंदर एक तो शिफा वाला आब जमजम शिफा वाला, मदीने के अंदर बीर रोहा का पानी शिफा वाला, बीर शिफा का पानी शिफा वाला, रोहन बलसान जो तेल होता है शिफा वाला, अल हद्दा से जो तेल होता है शिफा वाला। बीर रोहा मदीने से 70 किलोमीटर के फासले पे है, जहाँ 70 अंबिया कराम एक के बाद एक आते रहे और पानी पीते रहे। जो और बीर शिफा वो है जो मदीने से 95 किलोमीटर के फासले पे है। जंग बदर इस्लाम की अव्वल जंग हुई। सहाबा किराम जब वापस आ रहे थे, सहाबा किराम फरमाते या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें प्यास की चाहत है, प्यास की तलब है। आगे बढ़े तो कुआं नजर पड़ा। सहाबा किराम गए, कुएं के करीब पानी निकाले और उसको पीने के लिए मुंह के अंदर रखे, मुंह के अंदर डाले। पानी इतना कड़वा, इतना तीता, फौरन मुंह से बाहर निकाल दिए और कहने लगे या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये पानी अब हम पी नहीं सकते, बहुत कड़वा है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुएं के करीब जाते हैं, फरमाते हैं ए कुआं, क्या तुझे मालूम नहीं ये लोग कौन है? ये वो सहाबा है जो बख्शे बख्शाए सहाबा है। ये वो सहाबा है जिनकी तारीफें अल्लाह ताला ने कुरान के अंदर बयान कर दिया। ये वो सहाबा है जो अल्लाह के रजा के लिए, अल्लाह की इश्क की तलवार लेकर चल पड़े जंग में और अपना लुआब दहन पानी के अंदर डाल दिया, कुएं के अंदर डाल दिया और फरमाया सहाबा अब पानी पिए। सहाबा करम जब पानी पीते फरमाते या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कसम खुदा की मैंने आज तक ऐसा ना पानी पिया ना पीऊंगा। उनकी भूख भी खत्म हो गई, प्यास भी खत्म हो गई। ये वो कुआं है जिसे कहते बीर शिफा। अब बीर रोहा के अंदर यह खासियत है कि जो दिल के लिए, किडनी के लिए, गुर्दे के लिए, पथरी के लिए बड़ा फायदेमंद पानी होता है। और रोगन बलसान 313 सहाबा के जंग बदर इस्लाम की पहली जंग, 14 सहाबा अल्लाह को प्यारे हो गए, बचे 299। अल्लाह ताला ने अपनी हिकमत और कुदरत से दरख्त पैदा किया, उससे तेल निकला। अल्लाह क्या फरमाया सहाबा, इन तेल को अपने जख्मों पे मलने शिफा होगा। जैसे कि हमारे मुल्क में कुछ दरख्त ऐसे होते हैं, अख उससे दूध निकलता है, यहाँ भी दूध निकला, तेल निकला। एक और रिवायत है कि अल्लाह के हबीब ने उस दरख्त की डिगाली को तोड़ के उबाल के तमाम सहाबाओं को पिला दिया। भूख भी खत्म हो गई, प्यास भी खत्म हो और सब के सब सही हो गए। उसे कहते रोगन बलसान। उसके 3 फंक्शन है, 3 फायदे। किसी को डायबिटीज और शुगर की बीमारी, ये उसके लिए है। किसी को अस्थमा हो, सीने की तकलीफ हो, सांस की तकलीफ हो जिसे दमा कहते हैं, ये उसके लिए है। और किसी को बवासीर हो तो बवासीर की जगह पर लगाए। इंशाल्लाह इसके बारे में हम आगे चल के बताएंगे। पहले गाड़ी आगे बढ़ेगी तो आप देखेंगे अपने लेफ्ट पे बीरे अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जिस जगह पर आप बैठ के हदीस मुबारक लिखा करते थे। अल्लाह अकबर, इतना अच्छा अंदाज, इतना प्यारा अंदाज, क्या बताया जाए। भूखे प्यास से बैठ के हदीस मुबारक लिखा करते हैं। दुनिया में सबसे ज्यादा अगर हदीस के रावी हैं तो वह हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। एक बार तकरीबन 7 रोज से भूखे थे। भूख की शिद्दत बढ़ी, भूख की बेताई बढ़ी, शहर मदीना की तरफ चल पड़े। रास्ते में हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मुलाकात हुई। आपके दिल के अंदर ये ख्याल आया कि ये हमें घर पे जाएंगे, घर पे लेके जाएंगे, खाना खिलाएंगे। जब दोनों के दोनों सहाबा मिले तो कुरान और हदीस की बात होने लगी, अल्लाह के हबीब की बात होने लगी। ये भी आगे बढ़ गए, वो भी आगे बढ़ गए, खाने कोई पता ही नहीं। फिर आगे बढ़े तो सय्यदना उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मुलाकात हुई। जब दोनों के दोनों सहाबा मिले फिर कुरान और हदीस की बात होने लगी। ये भी आगे बढ़ गए, वो भी आगे बढ़ गए, खाने का कोई पता ही नहीं। फिर आगे बढ़े तो मस्जिद नबवी के करीब पहुंचे। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखते ही फरमाते हैं ए अबू हुरैरा, आप भूखे हैं। अल्लाह अकबर। अल्लाह के हबीब देखते ही फरमाते हैं आप भूखे हैं। घर पे लेके जाते हैं और फरमाते हैं आयशा कुछ खाने को है। सय्यदना आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती है या रसूलल्लाह खाने को कुछ भी नहीं है। थोड़ी देर के बाद फरमाती या रसूलल्लाह एक दूध का प्याला छोटा सा। अल्लाह के हबीब इजाजत दिए ले आओ। आप लेके आती हैं। अल्लाह के हबीब ने उस प्याले को हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दस्त मुबारक में दिए और फरमाया आप जाए और अपने भाइयों को पिला दे। तो असहाबे सुफ़ा जो मस्जिद नबवी के अंदर है, वहाँ पे तकरीबन 70 सहाबा बैठे हुए थे, 70 सहाबा। आप जाते हैं और उनको दूध पिलाते हैं। आपके दिल के अंदर ये ख्याल आया ये तो हमारे लिए काफी है, मगर आप जाते हैं पहले
حکم نبی عاشق نبی کیسے انکار کرے؟ آپ جاتے 70 صحابہ کو دودھ پلاتے، جو دودھ بچا تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ پیش کیا، کہنے لگے یا رسول اللہ یہ دودھ واپس آیا ہے۔ اللہ کے حبیب فرماتے ہیں ابو حریرہ کہ آپ نے دودھ پیے؟ آپ فرماتے ہیں یا رسول اللہ ہمارے ماں باپ آپ پر قربان، آپ نے فرمایا تھے پلانے کو پینے کو نہیں، کیا فرمایا یا رسول اللہ؟ آپ نے فرمایا تھے پلانے کو پینے کو نہیں۔ اللہ کے حبیب نے پھر آپ کو 3 بار دودھ پلایا، جو بچا تو اللہ کے حبیب خود پیے۔ یہ ہے اخلاق حسنہ، جو زمین و آسمان کے بادشاہ ہو کر، شجر و حجر کے بادشاہ، اتنے بڑے بادشاہ، اس کے بعد اپنے غلاموں کا خیال کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ یہ دیکھیں گاڑی آگے بڑھے گی تو رائٹ پہ دیکھیں گے پہاڑ کے بلندی پہ، پہاڑ کے اوپر 2 کنویں، ایک نئے پرانے، جو 1400 سال پرانے کنویں دیکھیں پیچھے میں، پیچھے سامنے ٹنکی بنا کے حکومت نے اس کے اندر موٹر فٹ ہے، تو پیچھے سے پانی نکال کے ان درختوں میں آتا ہے۔ ہم سے زیادہ خوش نصیب یہ درخت ہے۔ یہ دیکھیں اس کے پیچھے 1400 سال پرانے کنویں ہیں، جسے کہتے ہیں پیر ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو 3 بار پلایا، جو دودھ بچا تو اللہ کے حبیب خود پیے۔ یہ ہے اخلاق حسنہ کہ بادشاہ اتنے بڑے بادشاہ ہو کر پہلے اپنے غلاموں کا خیال کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ان کی جگہ اگر ہم ہوتے تو خود ہی صاف کر دیتے، کرتے کہ نہیں؟ اللہ سے دعا کرے اللہ ہمیں بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اور حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جیسا جذبہ عطا فرما۔ ہمارے معاشرے کے اندر اکثر ہوتا ہے کہ ہر انسان ایک دوسرے سے بغض رکھتے، کینہ رکھتے، دشمنی پیدا کرتے ہیں۔ اب بغض کینہ جو ہے ایمان کو کمزور کرنے والی چیز ہوتی ہے، اس لیے شاعر فرماتے ہیں انسان کو انسان سے کینہ نہیں اچھا، انسان کو انسان سے کینہ نہیں اچھا، جس دل میں کینہ ہو وہ سینہ نہیں اچھا، جس دل میں کینہ ہو وہ سینہ نہیں اچھا۔ ابھی انشاءاللہ ہم ایسے مقام پہ جا رہے ہیں جن کی شہادتوں پر زمین و آسمان بھی رویا کرتے، شجر و حجر رویا کرتے۔ انشاءاللہ وہ بھی دور ہے، ہم بتائیں گے۔ جیسے کہ میں بتا رہا تھا کہ روغن بلسان کے بارے میں، جو ڈائبٹیز کے لیے اس کے لیے ہو جو ہوتا ہے، یہ ہے روغن بلسان۔ کسی کے 3 فنکشن 3 فائدے ہیں۔ کسی کو ڈائبٹیز ہو تو مغرب کے بعد کھانا کھائے، کھانا کھانے کے 1.5 گھنٹے کے بعد 1 پاؤ دودھ گرم کرے، 2 ڈراپ یعنی 2 قطرے ڈالے، ملائے اور پی جائے، دودھ میں چینی نہ ڈالے۔ اسی طریقے سے 40 روز تک آپ استعمال کرتے رہیں، 40 روز آپ استعمال کریں۔ 20 روز میں 22 روز میں ڈائبٹیز ختم بھی ہو جائے پھر بھی آپ 40 روز استعمال کریں۔ کسی کو استھما ہو، سینے کی تکلیف ہو، سانس کی تکلیف ہو، جسے دمہ کہتے ہیں، تو زیتون کا تیل لے، 50 گرام گرم کرے اور 6 ڈراپ ڈالے، ملائے اور مالش کرے۔ اور کسی کو بواسیر ہو تو بواسیر کی جگہ پہ لگائے۔ یہ اتنی بڑی شیشی ہے، یہ 50 ریال کی ہے، جن کو چاہیے حاضر خدمت ہے۔ یہ زیت الحبہ سودا، اس کے بھی 3 فنکشن 3 فائدے ہیں۔ کسی کے بال جھڑتے ہو، گرتے ہو تو خالی بالوں میں لگائے۔ کسی کے جوڑوں میں ہڈیوں میں درد ہو، تکلیف ہو تو زیتون کے تیل کے ساتھ ملا کے مالش کرے۔ کسی کے پیٹ کے اندر السر ہو تو السر کے لیے دودھ میں ڈال کے پیے۔ یہ 25 ریال کا ہے۔ ایسے کہتے لوام، اس کے ایک ہی فائدے ہیں۔ کسی کو پیرالائز ہو یا لکوا یا فالج تو اس کو گرم کر کے مالش کرے، یہ 10 ریال کا ہے۔ یہ عصمت سرما ہے، یہ وہ سرما ہے جو موسیٰ علیہ السلام کو ہے طور کے پہاڑ پہ گئے تو اللہ کے تجلی سے وہ پہاڑ جل گیا، اسی جلے ہوئے پہاڑ جو سرما تھا العصمت کہلاتا ہے۔ یہ آنکھوں کا نور بڑھاتا ہے، پلکوں کو اگاتا ہے۔ سیدھے آنکھ میں 3 سلائی، الٹے آنکھ میں 2 سلائی، یہ 5 ریال کا ہے، یہ 5 ریال کا ہے۔ یہ مدینہ پاک کی سٹی ہے۔ کون سے صحابہ کس جنگ میں شہید ہوئے، کون سے صحابہ کس جنگ میں سپاہ سالار بنے، اور کون سے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے مکان کس جگہ پہ تھے مدینے میں، تمام تاریخ صحابہ اور تاریخ مدینہ۔ اس میں 2 CD ہے، پارٹ 1 پارٹ 2۔ یہ 20 ریال کا، جن کو چاہیے حاضر خدمت ہے۔ یہ پورا 5 چیز لیں گے تو 115 کا پڑے گا، یا پھر سب الگ الگ لیں گے تو یہ قیمت الگ الگ ہے۔ انشاءاللہ معیار لے لے، ابھی شہداء دور ہے، جب قریب آئیں گے تو پھر بتائیں گے انشاءاللہ۔